रब, मलिक और इलाह। ये पैटर्न हमें ये बताता है कि किस तरह हम अल्लाह ताला के साथ अपना कनेक्शन बिल्ड कर सकते हैं। इसको आप यूँ समझें कि जैसे ये स्टेज नंबर 1 है, ये स्टेज नंबर 2 है और ये है लास्ट स्टेज, यानी कि स्टेज नंबर 3। अब सबसे पहले हमें किस चीज़ को अचीव करना पड़ेगा? स्टेज नंबर 1 को। क्या कभी आप लोगों ने ये सोचा है कि कब्र में जाने के बाद सबसे पहला सवाल मन रब्बुका, ये क्यों होगा? अल्लाह ताला हमसे ये सवाल क्यों रखा है अल्लाह ताला ने कब्र में जाने के बाद इंसान से सबसे पहला सवाल मन रब्बुका क्यों होगा? अल्लाह ताला ने अपना पहला इंट्रोडक्शन करवाया तो रब के लफ्ज़ के साथ करवाया। रब के अंदर देखा अल मलिक आ रहा है, असय्यद आ रहा है, अल मुर्शिद आ रहा है, अल मुनइम आ रहा है, अल क़य्यम आ रहा है। ये सारे जो मीनिंग्स हैं ये रब के लफ्ज़ के अंदर आते हैं। हमने ये भी देखा है कि अगर हमारा रब के साथ ताल्लुक जुड़ जाए तो उसके बाद हमें अपनी किसी भी चीज़ की परेशानी नहीं रहती। सेम इज़ द केस जैसे एक बच्चे को उसके माँ बाप की मौजूदगी में किसी चीज़ की परेशानी नहीं होती। ये पैटर्न हमें पता क्या सिखा रहा है? ये पैटर्न हमारा माइंडसेट बिल्ड कर रहा है। क्या कभी आपने कुरान को इस नज़र से देखने की कोशिश की है कि कुरान में अल्लाह ताला आपका माइंडसेट बिल्ड करते हैं, आपको सोचना सिखाते हैं, आपको देखना सिखाते हैं? जो मन रब्बुका का सवाल है ना, वो पता क्यों होगा? वो सवाल इसलिए किया जाएगा कि पूरी ज़िंदगी इंसान ने अल्लाह को रब तस्लीम करते हुए ज़िंदगी गुजारी है कि नहीं गुजारी? उसका माइंडसेट कैसा था? अगर हम ये कहते हैं ज़ुबान से कि मेरा रब अल्लाह है, हम सब कहते हैं। हम अल्लाह के अब्द हैं या नहीं है, ये हमारे अमल से पता चलेगा। हम ज़ुबान से तो ये कह देते हैं कि अल्लाह हमारा रब है। जब हम कब्र में जाएँगे, उस वक़्त तो हमारा जो माइंडसेट होगा, जो सबकॉन्शियस बिलीफ होगा, वो ज़ाहिर होगा ना। सबकॉन्शियसली हम ये देख रहे हैं कि फ़लाँ हमारी ज़रूरत का मालिक है, फ़लाँ से हमारी ज़रूरत पूरी हो रही है, कोई हमें किसी तरीके से बेनिफिट पहुँचा सकता है, कोई हमें किसी तरीके से शर पहुँचा रहा है। तो इसका मतलब है कि हमने इस बात पर तो यकीन ही नहीं किया कि अल्लाह हमारा रब है। और जब हम अपनी ज़िंदगी इस बात के इतराफ़ पर और इस बात पर अमल पर नहीं गुजार रहे कि अल्लाह हमारा रब है, तो हम कब्र के अंदर मन रब्बुका का जवाब कैसे देंगे? क्योंकि अगर हम अल्लाह को अपना रब मानते हैं ना, फिर तो हमें अल्लाह पर अपनी हर ज़रूरत के लिए तवक्कुल है। हमें ट्रस्ट है अल्लाह पर। और ट्रस्ट कैसे होता है? ट्रस्ट ऐसे होता है कि दुआ के बाद परेशान होना तो हीने यकीन होता है। रब हमारी हर नीड को पूरा करता है। तो हम यहाँ पर ना नीड इज़ इक्वल टू द रिस्क लिखते हैं कि हमारी ज़िंदगी की जितनी भी ज़रूरियात हैं, जितने भी बेनिफिट्स हैं ना, वो सब के सब क्या हैं? वो रिस्क हैं, जो अल्लाह ताला हमें अता करता है। हमारी ज़िंदगी में आने वाली खुशियाँ, हमारी अपॉर्चुनिटीज़, हमारी एबिलिटीज़, हमारी फुल बॉडी, हमारी बॉडी का हेल्दी वे में वर्क करना, हमें टाइम का मिलना, हमें न्यू न्यू अपॉर्चुनिटीज़ का मिलना, हमारी ज़िंदगी में लोग आना, लोगों के साथ रिश्ते बनना, लोगों की ज़िंदगी में उनके दिल में हमारे लिए जगह बनना, ये सब क्या है? ये हमारे लिए रिस्क है। हमारी ज़िंदगी में स्पाउसेस का आना, औलाद का आना, औलाद का नफ़ा बख्श होना, ये सब कुछ इंसान के लिए उसका रिस्क है जो रब उसे अता करता है। अगर हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं ना किसी चीज़ के लिए और उसके बाद हम परेशान होते हैं, परेशान इस अंदाज से होते हैं कि एक होता है आप किसी चीज़ को लेकर थोड़े से स्ट्रेस में हो, उसको सोच कर। वो स्ट्रेस ऐसा है कि आप ये सोच रहे हो कि आप उस काम को किस स्ट्रेटजीज़ के साथ करो, तब वो स्ट्रेस आपको पॉजिटिव वे में डील करेगा, आपको लीड करेगा वे पर। लेकिन अगर आप एक ऐसी अनप्रोसेस्ड एंग्जाइटी के अंदर चले गए हो, जो शक की कैफियत है कि पता नहीं होगा कि नहीं होगा, और जब आपके अंदर ये 2 चीज़ें होंगी ना किसी भी रास्ते पर कि ये चीज़ होगी या नहीं होगी, तो वो नहीं होगी। क्योंकि आपके पास ये 2 ऑप्शंस और इसमें से एक ऑप्शन ना होने का इसी वजह से क्योंकि आपके सबकॉन्शियस के अंदर वो बिलीफ मौजूद होगा कि ये चीज़ नहीं होनी। और इसका मतलब है कि आप पॉजिटिवली थिंक नहीं कर रहे। आपकी जो थिंकिंग है वो नेगेटिवली प्रोसेस्ड है। आपकी जो सबकॉन्शियस प्रोग्रामिंग है वो नेगेटिव है। और जब ये नेगेटिव है, हम अपनी ज़िंदगी में शक का शिकार हैं, हम छोटे-छोटे मामलात में शक का शिकार हैं, तो फिर बड़े मामलात को तो छोड़ ही देना चाहिए। और यहाँ पर जब हम इस बात का इतराफ़ नहीं कर रहे कि अल्लाह हमारा रब है, जब स्टेज नंबर 1 कवर नहीं होगी तो स्टेज नंबर 2 कैसे आएगी? फिर हम हेल्दी बाउंड्रीज़ को कैसे अप्लाई करेंगे अपनी लाइफ़ के अंदर? कैसे उनकी रिस्पेक्ट करेंगे? कैसे इस स्टेज 2 के बाद हम अपनी ज़िंदगी के मकसद तक पहुँचेंगे? क्योंकि स्टेज 1 क्या है? ये हमें बचाएगी उन चीज़ों से जो हमारे लिए नुकसानदेह हैं। हेल्दी बाउंड्री क्यों कहा जाता है? हेल्दी बाउंड्री होती वो है जो कि हमारे बेनिफिट के लिए हो। और जब हम उस हेल्दी बाउंड्री की रिस्पेक्ट नहीं करें, इट मीन्स कि फिर हमें नुकसान पहुँचेगा। जब आप इस हेल्दी बाउंड्री के अंदर रहना शुरू करते हैं ना, जो मलिक ने आपको प्रोवाइड किया है, वो मलिक जो आपका ओनर है, द अल्टीमेट ओनर, जो आपको लुक आफ्टर कर रहा है, आपकी नीड्स को, आपकी ख्वाहिशात को पूरा कर रहा है, आपको तोहफे दे रहा है, आपको कायम रख रहा है। हमें कायम रखने का मतलब क्या है कि हम अपने आप को डेली बेसिस पर एट ईच मोमेंट हम अपने आप को ऐसी सिचुएशंस में पुट कर देते हैं जो हमारे लिए बुरी होती हैं, जिनका रिजल्ट्स हमारे लिए बुरे होते हैं। बट अल्लाह ताला हमें दोबारा से रिकवर करता है, दोबारा से हमें फॉर्म में लेकर आता है, हमें पहले से ज़्यादा खूबसूरत अंदाज से जोड़ता है। अगर हम इस हेल्दी बाउंड्री को फॉलो करते रहेंगे ना, तो हम खुद शनास बन जाएंगे। और जो खुद शनास होता है ना, जिसको अपनी ज़ात की आगाही होती है, वही फिर रब शनास बनता है। और जिसको अपनी ज़ात की आगाही नहीं होती, वो खुद शनास भी नहीं होता, वो रब शनास भी नहीं होता। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि इन्होंने रब को भुला दिया तो अल्लाह ने इनको अपनी जानें भी भुला दी। यानी कि फिर वो ये भूल जाते हैं कि उनकी ज़िंदगी का मकसद क्या था, वो इस दुनिया में आए क्यों थे। एक इंसान और ख़ास तौर पर मुसलमान जिसको अल्लाह ने इस्लाम की नेमत से नवाजा है, उसकी ज़िंदगी ऐसी नहीं है कि वो खाए पिए सो जाए और इस तरह से अपनी ज़िंदगी के दिनों को ज़ाया करता रहे। सबसे बड़ा रिग्रेट जो इंसान के दिल के अंदर होता है ना, वो ये होता है कि वो उसने वक्त ज़ाया कर दिया जो उसके पास आया था। जितने भी लोग मर जाते हैं ना या मरने के करीब होते हैं, उनसे पूछा जाए ना कि देखा जाए जो उनके करीब लोग थे, उनसे पूछा जाए कि जब वो मर रहे थे तो उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या थी या उनका सबसे बड़ा अफ़सोस क्या था? तो वो कहते हैं कि उनकी ख्वाहिश ये होती थी कि उनको कोई ना टाइम मिल जाए, चाहे 5 मिनट मिल जाएँ। वो उन 5 मिनटों में कुछ ना कुछ करना चाहते थे। कोई ऐसी चीज़ कर जाना चाहते थे जो उनको बेनिफिट दे जाए। लेकिन उनको वो 5 मिनट नहीं मिले, उनको वो 1 मिनट भी नहीं मिला क्योंकि उन्होंने पहले पूरी ज़िंदगी में जो उनको टाइम दिया गया, याद रखिएगा कि टाइम और एनर्जी ये आपके 2 बड़े एसेट्स हैं। और आपने ऐसे लोगों को, ऐसी चीज़ों को अपनी ज़िंदगी से एलिमिनेट करना है जो आपके इन 2 एसेट्स को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं, इनको ज़ाया कर रहे हैं। आपकी एनर्जी क्या है? आपकी बॉडी की एनर्जी है। आपके अंदर इस वक़्त सलाहियत, ताकत मौजूद है
काम करने की, आगे बढ़ने की, अपनी इस दुनिया के अंदर एक पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन लेकर आने की। और अगर आप ये इस वक्त अपने वक्त को और अपनी एनर्जी को ज़ाया कर देंगे ना, तो फिर पीछे कुछ नहीं बचेगा सिवाय अफसोस के। तो दिस इज द स्टेज नंबर 1, स्टेज नंबर 2 एंड द स्टेज नंबर 3। स्टेज नंबर 1 में ये माइंडसेट है। अल्लाह ताला ने रब का लफ्ज़ बार बार इस्तेमाल करके हमारे दिमाग में हमारे माइंडसेट की प्रोग्रामिंग की है, हमारा माइंडसेट डेवलप किया है, हमें सोचना सिखाया है कि हमने कैसे सोचना है। जैसा हम सोचेंगे वैसा हम फील करेंगे, और जैसा हम फील करेंगे उसके अकॉर्डिंग हम अमल करेंगे। ये पैटर्न आप लोगों ने अपने माइंड के अंदर रखना है। थिंक देन फील एंड देन एक्ट। सही है? थिंक फील एंड एक्ट। जैसा आप सोचेंगे ना, उसी से रिलेटेड आपको फीलिंग भी आएगी। जैसे अगर मैं आपको ये मिसाल दूं कि बारिश हुई, और उस बारिश से जुड़ी आपकी एक अच्छी याद भी हो सकती है और बुरी याद भी हो सकती है। आपकी लाइफ में कोई ऐसा लव्ड वन जिसका एक्सीडेंट हुआ बारिश के मौसम में, और वो अब आपके साथ नहीं है। तो जब भी बारिश होगी आपके दिमाग के अंदर कैसा ख्याल आएगा? वो मेमोरी आपको याद आएगी जब आपके फलां किसी खास इंसान की डेथ हो गई थी, बारिश का मौसम था, एक्सीडेंट हुआ, और उसके बाद आपको फीलिंग कैसी आएगी? उदासी की, गम की फीलिंग आएगी ना। तो जैसा आप सोचोगे वैसा आप फील करोगे, और उस उदासी और गम के कैफियत के अंदर वैसा ही आप एक्ट करोगे। ये माइंडसेट की डेवलपमेंट है जो अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर हमारी की है। लेकिन अफसोस की बात ये कि आज तक हमें ये नहीं सिखाया गया, ये नहीं दिखाया गया कि कुरान हमें साइकोलॉजिकली एंड इमोशनली कैसे डील करता है। कुरान हमारा माइंडसेट बिल्ड करता है। एक मुसलमान का माइंडसेट बिल्ड होता है तभी वो मुसलमान से मोमिन के लेवल तक पहुंचता है। जो रब को मानने वाले हैं ना, वो इस माइंडसेट के अकॉर्डिंग चलते हैं कि उनकी हर नीड को पूरी करने वाली ज़ात सिर्फ और सिर्फ उनके रब की है। ना उन्होंने किसी के सामने झुकना है, ना किसी के सामने कुछ ऐसी खुशामदी करनी है कि उनकी लाइफ की कोई ज़रूरियात पूरी हो, क्योंकि वो पूरी होंगी तो अल्लाह के इज़्न से होंगी। किसी सबब से कोई फ़ायदा आपको नहीं पहुंच सकता जब तक कि मुसब्बिबुल असबाब उस सबब में तासीर पैदा ना करते। अगर मुसब्बिबुल असबाब का देने का हुक्म हो ना, वो देना चाह रहा हो, तो फिर इस बात की भी कैद नहीं है कि आपके पास सबब मौजूद है कि नहीं। तो आपका ये माइंडसेट रब मानने वाला डेवलप हो जाता है ना, तो फिर ऑटोमेटिकली हेल्दी बाउंड्रीज ईजी हो जाती हैं। आप इनके अंदर रहकर सिक्योर फील करते हैं, और फिर ऑटोमेटिकली आप अपनी ज़िंदगी के मकसद की तरफ चल पड़ते हैं। और अल्लाह ताला आपको वो रास्ता दिखा देता है जिसके लिए आप पैदा किए गए थे, जिसके लिए इस दुनिया में भेजे गए थे। और फिर जब हम ये देखते हैं कि हमारी ज़िंदगी का पर्पस अल्लाह है, हम जो काम कर रहे होते हैं उसमें हमारी जो टॉप प्रायोरिटी होती है, जो हमारा सेंट्रल फोकस होता है ना, वो हमारा रब की ज़ात होती है। अगर हमारा जो सेंट्रल फोकस है ना वो ख़राब हो जाए, कभी ये सोचा है कि जो खाना काबा है वो मिड में है, हम उसके गिर्द तवाफ करते हैं, तो जो सेंटर पॉइंट है ना आपका, वो आपके रब की ज़ात होनी चाहिए, और बाकी सब कुछ साइड पर। आपने इस सेंटर पॉइंट को मिड में रखना है और अपने आप को अगेन रीसेंटर करना है, अपनी इंटेंशन को प्योर करना है ऑन अ डेली बेसिस। डेली बेसिस जब आप अपनी इंटेंशंस को प्योर करते हैं, खुद को रीसेंटर करते हैं, रीअलाइन करते हैं, ऑटोमेटिकली आपके सामने वे इजी हो जाता है। क्योंकि आपका वाई जब क्लियर है ना, तो हाउ आपका इजी हो जाएगा। अगर वाई क्लियर नहीं है तो हाउ इजी नहीं होगा। और जब आपको आपकी लाइफ का पर्पस मिल गया, फिर आप डिस्ट्रैक्शंस में नहीं पड़ते, फिर आप उस पर्पस में इतने इन्वॉल्व होते हो कि वो पर्पस आपकी प्रायोरिटी होता है। आपको पता होता है कि आप वो कर क्यों रहे हैं, जो भी कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, और जो कर रहे होते हैं उसमें आप अपनी पूरी एफर्ट पुट करते हैं फिर। और अगर अल्लाह की ज़ात आपकी ज़िंदगी का पर्पस नहीं रहेगी, तो आपकी ज़िंदगी बिखरना शुरू हो जाती है। आपकी ज़िंदगी का महवर, आपकी ज़िंदगी का सेंटर पॉइंट या कोई नेमत बन जाएगी, कोई रहमत बन जाएगी, कोई मुकाम बन जाएगा, कोई इंसान बन जाएगा। अल्लाह नहीं है ना, तो फिर आप इन तक महदूद हो जाओगे। और ये क्यों आपकी ज़िंदगी का मकसद बन जाएगा? क्योंकि आपको लगेगा कि फ़लाँ की वजह से मुझे कोई बेनिफिट मिल रहा है, या फ़लाँ की वजह से मुझे कोई हार्म हो रहा है। आपके नफ़ा नुकसान का मालिक सिर्फ आपका रब है। आज से आपने एक एक्सरसाइज करनी है। वो एक्सरसाइज पता क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। ये कलिमा आपने दोहराना है, चाहे 10 मरतबा, बट कॉन्शियसली, डेली बेसिस पर। जब आप ये करोगे ना, पता क्या मिलेगा आपको? ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हुए जो हमें तर्जुमा मिलता है वो क्या है कि कोई इलाह नहीं है सिवाय अल्लाह के, यानी अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। आज से आपने एक कॉन्सेप्ट इससे रिलेटेड अपने माइंड के अंदर लेकर जाना है। देयर इज नो वर्दी ऑफ योर अटेंशन अदर देन अल्लाह। आपकी अटेंशन, आपकी सोच, इसका कोई अहल नहीं है, यानी कोई इस बात का अहल नहीं है कि वो आपके फोकस को अपनी तरफ डाइवर्ट कर ले। आपका फोकस, आपका जो सेंटर पॉइंट है ना लाइफ का, जो सेंट्रल फोकस है, वो अल्लाह की ज़ात होनी चाहिए। और अगर अल्लाह की ज़ात आपका सेंट्रल फोकस नहीं है ना, फिर आपकी ज़ात बिखर जाएगी, आपकी ज़िंदगी बिखर जाएगी। देयर इज़ नो वर्दी ऑफ योर अटेंशन अदर देन अल्लाह। ज़िंदगी में जब भी कभी कोई मसला आता है ना मेरी ज़िंदगी में, कि कुछ भी ऐसा जो मेरी सोच को अपनी तरफ डाइवर्ट कर रहा हो, डिट्रैक्ट कर रहा हो, तो मैं ये जुमला अपने दिमाग में दोहराती हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह। और फिर मैं अपने आप से ये कहती हूँ, देयर इज़ नो वर्दी ऑफ माई अटेंशन अदर देन अल्लाह। अल्लाह के सिवा इस बात का अहल कोई नहीं है कि मेरा फोकस उसकी जानिब जाए। आप अपनी चीज़ों को करें, अपने कामों को करें, अच्छे फोकस, अच्छी अटेंशन के साथ करें। उनका लिंक, उनका रूट लेवल का जो लिंक है ना, वो अल्लाह की ज़ात से होना चाहिए। आप जो भी कर रहे हैं उसके लिए अल्लाह की ज़ात के साथ वो नीयत कैसे जुड़ेगी, वो इंटेंशन कैसे जुड़ेगी? 2 सवाल आपने खुद को देने हैं, और उनके जवाब आपने अपने आप से ही लेने हैं। जो काम आप करने जा रहे हैं वो अल्लाह की खुशनुदी का बाइस बनेगा कि नहीं बनेगा? वो काम अल्लाह को पसंद आएगा कि नहीं आएगा? वो काम आपको अल्लाह के करीब करेगा कि नहीं करेगा? अगर इनका जवाब हाँ में मिल जाए तो फिर आप आगे प्रोसीड करें। और अगर इनका जवाब ना होना, कि एक ही सवाल चलें अपने दिमाग के अंदर रख लें कि जो भी काम करने जा रहे हैं इससे आपके और अल्लाह के दरमियान का फासला कम होगा या ज़्यादा होगा, तो जब कम होगा ना, तो फिर कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, उसको कर गुजरें। आज इस क्लास के अंदर मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगी। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको यही नहीं पता कि हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है।
وہ یہ بھول چکے ہیں کہ وہ کیوں پیدا کیے گئے. اور ہماری سوسائٹی کے اندر ایسی ٹریننگ بھی نہیں ہے، نہ تو ان کو ایسی پیرنٹنگ ملتی ہے، نہ ایسا انوائرمنٹ ملتا ہے کہ ان کے دماغ کی سوچ وہاں تک جا سکے کہ ان کو اس دنیا میں کیوں بھیجا گیا. آپ سوچتے ہیں کہ میں کون سا کام کروں، کون سی فیلڈ میرے لیے ہے. آج میں آپ کو ایک کلیہ دے رہی ہوں، جس کلیہ کے ذریعے آپ نے یہ جان لینا کہ فیلڈ آپ کی کون سی ہے. وہ کلیہ ہے انرجی. اب اس انرجی سے کیا مراد ہے؟ انرجی سے مراد کیا، میں آپ کو ایک سمپل سی ایگزامپل سے سمجھاتی ہوں. پچھلے دنوں میں ایک انٹرویو دیکھ رہی تھی. وہاں پر ایک لیڈی سے پوچھا گیا کہ آپ کے گھر میں سب ڈاکٹرز ہیں تو آپ ڈاکٹر کیوں نہیں بنی؟ تو انہوں نے یہ جواب دیا کہ جس دن ان کا ٹیسٹ تھا MBBS کا، اس دن ان کا صبح اٹھنے کا دل نہیں کیا، اس لیے وہ ڈاکٹر نہیں بنی. اب آج میں آپ کے سامنے یہ ورڈز کوٹ کیوں کر رہی ہوں؟ کیونکہ وہ راستہ یا وہ کام جو آپ کو نیند سے جگا نہیں سکتا نا، وہ آپ کا راستہ نہیں ہے. کیونکہ اس راستے سے نا آپ کو انرجی نہیں ملے گی. یہ انرجی پتہ کیا ہے؟ یہ دل کا مزہ ہے. وہ دل کا مزہ جو آپ کو نیند سے بیدار کر دیتا ہے، آپ کو سونے نہیں دیتا. یہ وہ انرجی ہوتی ہے کہ جب آپ کو آپ کی فیلڈ مل جائے نا، آپ کا راستہ مل جائے، تو پھر آپ آٹومیٹکلی اس راستے پر چلتے ہو. اس راستے کے لیے آپ کو کسی موٹیویشن کی، کسی انسپریشن کی، کسی تھرڈ پرسن کی ضرورت نہیں ہوتی کہ وہ آپ کے ساتھ چلے گا تو آپ آگے بڑھو گے. یہ وہ راستہ ہے جس پر آپ اکیلے بھی چل پڑتے ہو، اور وہی آپ کی زندگی کا مقصد ہوتا ہے. جیسے اب آج اگر میں ڈائریکشن ٹو ڈیوائن کی ایگزامپل دوں، اس پروجیکٹ کو میں نے 2018 کے اندر شروع کیا تھا، اور اس وقت میرا بالکل بھی ارادہ نہیں تھا کہ یہ ایک لیول پر جا کر انسٹیٹیوٹ بن جائے گا. مجھے بالکل نہیں پتا تھا کہ یہ لوگوں کے لیے اتنا بینیفیشل بن جائے گا، لوگ اس سے اپنے حصے کی خیر لینے آ جائیں گے. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ میری زندگی کا اتنا بڑا مقصد ہے کہ میں نے ایک دیا بننا ہے، اور میں نے روشنی کا باعث بننا ہے. میں نے بارش کا پہلا قطرہ بننا ہے، وہ پہلا قطرہ جس کے بعد بے شمار قطرے آتے ہیں. لیکن مجھے یہ معلوم نہیں تھا. میں اس راستے پر آئی تو میں نے وہ وقت بھی دیکھا جب تہجد کے ٹائم رات کو جب سب لوگ سوئے ہوتے تھے تو میں قرآن نوٹس کے اوپر کام کر رہی ہوتی تھی. میں کیوں کرتی تھی اس وقت آدھی رات کو اٹھ کر، جب باقی سب لوگ سو رہے ہیں، میں اس وقت قرآن نوٹس کے اوپر کام کیوں کر رہی ہوں؟ کیونکہ مجھے مزہ آتا تھا. مجھے کچھ ایسا ملتا تھا جو اس کام میں تھا. مجھے کچھ ایسا ملتا تھا جو مجھے کہیں اور نہیں ملتا تھا. اور میں بیدار ہونے کے لیے کوئی 10-15 الارم نہیں لگاتی تھی کہ الارم بجیں گے، مجھے کوئی جگائے گا تو پھر میں اٹھ کر کام کروں گی. نہیں، میں خود اٹھتی تھی، مجھے کوئی جگانے والا نہیں تھا، اور میں خود کام کرتی تھی. یہ وہ چیز ہے انرجی. وہ راستہ جو آپ کو بیدار نہیں کر سکا نا نیند سے، وہ آپ کا راستہ ہی نہیں ہے. اس لیے اگر آپ کسی ایسے راستے پر ہیں نا جہاں پر آپ کو مزہ نہیں آ رہا، جہاں پر آپ کو دل کا سکون نہیں مل رہا، جہاں پر آپ نیند سے بیدار نہیں ہو پا رہے، تو آپ اس راستے کو دوبارہ سے دیکھو، اور دیکھو اپنے ارد گرد کہ کیا کوئی ایسی فیلڈ ہے جس کو آپ چن سکتے ہو، جہاں پر آپ کی جانے کا دل کرے، یا جس کا پوٹینشیل اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر رکھا ہو. تو پھر اس چیز کے بارے میں سوچو اور اس چیز کو چنو اور اس پر دل لگا کر محنت کرو. اور دنیا کا علم حاصل کرنا کسی بھی فیلڈ میں یہ برا نہیں ہے. دیکھیں، جو بات کی جاتی ہے نا، دین اور دنیا، ان کو بیلنس کیسے کیا جائے، یہ بیلنس کبھی بھی نہیں بن سکتا. پتہ ہے کیوں نہیں بن سکتا؟ کیونکہ یہ جو دنیا کا ورڈ ہے نا، یہ نکلا ہے ادنا سے. ان کلاسیکل عربک یہ ادنا کے پیٹرن سے نکلا ہے. تو جو چیز ادنا ہے، مجھے بتائیں کیا آخرت کا کوئی مقابلہ ہے اس دنیا کے ساتھ؟ کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ اگر یہ دونوں برابر نہیں ہے تو پھر ان کا بیلنس کیسے مینٹین ہوگا؟ بیلنس آپ نے مینٹین کرنا ہوتا ہے اپنے لائف کے ڈے ٹو ڈے ٹاسک کے اندر. آپ نے اپنی لائف کی ڈومینس کے اندر بیلنس مینٹین کرنا ہوتا ہے. لائک آپ اپنے آپ کو، آپ کی ایک ہوگی فزیکل ڈومین. فزیکل ڈومین کیا ہے کہ آپ اپنے آپ کو فزیکلی ایکٹیو کرو گے. اللہ تعالیٰ کو کبھی مومن کمزور مومن سے زیادہ پسند ہے. کبھی مومن اللہ کو کیوں پسند ہے؟ کیونکہ جب کوئی خود کو سائیکولوجیکلی اینڈ ایموشنلی ڈیل کرنا جانتا ہے نا، تو وہ لائف کی چیلنجز کا سامنا بہتر طریقے سے کر سکتا ہے. ایک ہو گئی آپ کی فزیکل ڈومین، جہاں پر آپ نے اپنی باڈی کو فزیکلی فٹ رکھنا ہے. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا اسٹمک فلیٹ تھا. آج ہمارے دیندار طبقے کے اندر آپ دیکھ لیں، وہ فزیکلی فٹ آپ کو نظر نہیں آتے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے دین کی اثر روح کو بھلا کر خود دوسری چیزوں میں وہ آگے بڑھ گئے ہیں. کول اور فیل کا تضاد مل رہا ہے. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو لائف تھی نا، جو پورا ڈے کا ایک اسٹرکچر تھا، وہ فلی ایکٹیو لائف سٹائل تھا. ہیلدی ایٹنگ تھی اور ہیلدی ایکٹیو لائف سٹائل تھا. آپ لوگوں نے اپنے آپ کو فزیکلی ہیلدی ایکٹیو لائف سٹائل کے اندر لے کر آنا ہے. دین جب ہم سائیکولوجیکل ڈومین کی بات کرتے ہیں، ہماری زندگی کی ڈفرنٹ ڈومینز ہیں. فرسٹ ہے فزیکل، اپنے پاس لکھتے جائیے گا. سیکنڈ از دا سائیکولوجیکل. سائیکولوجیکل ڈومین کیا ہوتی ہے؟ ہمارے سوچنے کا انداز، ہمارے برین کی ایک لینگویج ہوتی ہے. جس طرح ہماری یہ زبان ہے نا، ہم بولتے ہیں دوسروں کو سنائی دیتا ہے، اسی طرح ہمارے دماغ کی بھی ایک لینگویج ہوتی ہے سیلف ٹاک. وہ ورڈز ہوتے ہیں، وہ پیٹرن آف ورڈز ہوتے ہیں جو ہم خود کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں اور ہم اپنے انوائرمنٹ سے بھی انفلوئنس لیتے ہیں. ہم نے اس کو ٹاکسک نہیں رکھنا. ہم نے اپنی لائف سے ایسے لوگ ایلیمینیٹ کرنے ہیں جو ہمیں ٹاکسک بیہیویئر دیتے ہیں. ہماری زندگی میں کچھ ایسے رشتے ہوتے ہیں جیسے نکاح کا رشتہ یا خون کا رشتہ. آپ ان لوگوں کو ایلیمینیٹ نہیں کر سکتے لائف سے، نہ ہی آپ نے کرنا ہے. آپ نے ان کے ساتھ اچھائی کے ساتھ اور صبر کا معاملہ کرنا ہے، درگزر کا معاملہ کرنا ہے. جہاں کہیں پر آپ کے لمٹ کو کراس کیا جاتا ہے، آپ نے ایتھیکلی کمیونیکیٹ کرنا ہے. کمیونیکیشن کرنا سیکھنا ہے کہ اپنے رشتوں میں آنیسٹلی کمیونیکیٹ کیسے کرنا چاہیے. ہمارے یہاں پہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر آپ کو کوئی چیز بری لگی ہے تو آپ اس کے بارے میں کچھ نہ کہو، آپ خاموشی اختیار کر لو، یہ آپ کا صبر ہے. یہ صبر نہیں ہے، یہ آنیسٹ بیہیویئر نہیں ہے رشتوں کے ساتھ. کیونکہ جب آپ ایسا کرتے ہو تو کیا کرتے ہو؟ آپ اپنے اندر سب کچھ جمع کرتے جاؤ گے، اپنے آپ کو ایموشنلی ڈاؤن کرو گے، سائیکولوجیکلی ڈاؤن کرو گے. اس کا امپیکٹ آپ کے باڈی کے اوپر پڑے گا. آپ کا جسم بیمار ہونے لگ جائے گا، کیونکہ آپ کا دماغ آپ کے جسم کو کنٹرول کرتا ہے. اگر آپ کا دماغ ٹھیک نہیں ہے تو آپ کا جسم ٹھیک کام نہیں کرے گا. اور جب جسم اور دماغ دونوں کام نہیں کر رہے تو پھر آپ روح کے کیسے یہ دیکھ سکتے ہو کہ آپ کی روح سفر طے صحیح سے کرے گی؟ کیونکہ جسم روح کی سواری ہے. اگر آپ نے سواری کوئی بیمار کر دیا تو روح اپنا سفر طے نہیں کر سکتی. یہ کول یاد رکھیے گا. جسم جو ہے نا، وہ روح کی سواری ہے اور آپ نے جسم کی کیئر کرنی ہے. اور اس جسم کا ایک حصہ ہے یہ دماغ.
اس دماغ کی ایک صلاحیت ہے اور وہ ہے سوچ. آپ کی اصل ہستی آپ کی سوچ ہے، باقی سب ہڈیاں اور گوشت ہے. یہ مولانا رومی کا قول ہے. تو اپنی سوچ کو آپ نے کلیئر کرنا ہے. ایسی صحبت، ایسے لوگ جو آپ کو ٹاکسک ورڈز دے رہے ہیں. ٹاکسک ورڈ کیسے؟ آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو کیا ہی نہیں جا سکتا. کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ کس نے کہا نہیں کیا جا سکتا؟ دنیا میں ہر جو چیز ہوتی ہے وہ ایک دفعہ پہلے ہوتی ہے، بعد میں لوگ اس کو بے شک ریپیٹ کریں گے، لیکن کوئی نہ کوئی اس کو سب سے پہلے کرنے والا آتا ہے. تو ہو سکتا ہے آپ اپنے ڈومین میں اس چیز کو سب سے پہلے کرنے والے ہوں. آپ نے اپنی زندگی سے ایسے لوگ سائڈ پر کرنے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو زندگی میں رکھے جاتے ہیں، دماغ میں نہیں رکھے جاتے. یہ بات لکھ لو. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو زندگی میں رکھے جاتے ہیں، دماغ میں نہیں رکھے جاتے. ان کے ساتھ آپ ملو، اچھے سے بیٹھو، اچھا اخلاق رکھو، لیکن ان کی باتوں کو آپ نے اپنے دماغ تک نہیں جانے دینا. دماغ تک وہ الفاظ جانے دینے ہیں جو پازیٹیو ہیں، جو آپ کی انرجی کو ریجوینیٹ کرتے ہیں، اس کو نیا کرتے ہیں، تازہ کرتے ہیں، بڑھاتے ہیں. انرجی کو ڈاؤن کرنے والے، انرجی ڈریننگ لوگ جو ہیں نا، ان کو لائف سے ایلیمینیٹ کرنا ہے، لائف سے سائڈ پر کرنا ہے. اگر آپ اپنی لائف کے اندر ایک پازیٹیو گروتھ چاہتے ہو نا، تو آپ کو یہ کرنا پڑے گا. دین آپ کی ڈومین آتی ہے ایموشنل ڈومین. ایموشنل ڈومین کا کیا مطلب ہے؟ ایموشنل انٹیلیجنس، جس کو ایموشنل کوشنٹ بھی کہتے ہیں. ایموشنل انٹیلیجنس کا مطلب ہے کہ آپ کے نیگیٹو یا پازیٹیو یہ جو ایموشنز ہیں نا، ایموشنز کا کیا مطلب ہے؟ انرجی ان موشن. ٹھیک ہے، ایموشنز کا مطلب ہے انرجی از ان موشن. تو یہ جو ایموشنز ہوتے ہیں یہ آپ کو انرجی دیتے ہیں، آپ کو ایک طاقت دیتے ہیں کام کی. جیسے غصہ ہے تو غصے کے اندر آپ کو ایک ہائی لیول کی انرجی ملتی ہے. اب غصے کو پازیٹیولی یوز کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اسی انرجی کو چینلائز کر کے. چینلائز آپ نے کیسے کرنا ہے؟ ہائی انرجی آپ کو مل گئی، آپ اس جگہ سے کچھ دیر کے لیے چلے جاؤ جہاں پر آپ اپنا غصہ اتار سکتے ہو، یا پھر اس انرجی کو مس یوز کر سکتے ہو. خاموشی اختیار کر لو یا کچھ بھی. آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنے آپ کو کسی ایسے کام میں انوالو کر دینا ہے جہاں پر آپ کی ہائی انرجی کی ضرورت تھی. آٹومیٹیکلی آپ کی انرجی پازیٹیو وے میں یوز ہو جائے گی. جیسے نیگیٹو ایموشنس کو ٹریک کرنا پڑتا ہے، ان کو چینلائز کرنا پڑتا ہے، سیم از دا کیس پازیٹیو ایموشنس کو بھی کرنا پڑتا ہے. جب آپ کی زندگی میں خوشی آئی ہے، آپ بہت خوش ہیں، آپ محبت کو محسوس کر رہے ہیں، آپ زندگی کے مزے کو محسوس کر رہے ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ وہاں پر اپنے آپ کو غفلت سے بچانے کے لیے اپنے آپ کو مصروف رکھنا ہے ان ایکٹیویٹیز میں جہاں پر آپ کے کام کے کرنے کی ضرورت ہے. تو آٹومیٹیکلی آپ کی انرجی پازیٹیو وے میں یوز ہو جائے گی. یہ ایموشنل ڈومین ہو گئی. دین آپ کی فیملی کی ڈومین آتی ہے. فیملی میں آپ کے رشتے ہوتے ہیں. اس کو کیسے بیلنس کیا جائے گا؟ اس کو ایسے بیلنس کیا جاتا ہے. میں نے نا ایک دفعہ ایک ویڈیو دیکھی جہاں پر انسان کی نا آخری وقت کا ذکر کیا جا رہا تھا، اور وہاں پر کچھ لوگوں نے کمنٹ کر رکھا تھا، خاص کر کے جو میڈیکل کے شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، جو نرسز ہیں یا کیئر ٹیکرز ہیں، انہوں نے کمنٹس کر رکھے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ ایک کمنٹ تھا وہاں پر کہ میں نے بہت سارے لوگ جب وہ ڈیتھ بیڈ پر ہوتے ہیں ان کے ساتھ وہ ٹائم گزارا ہے، اور دیکھا ہے کہ جب وہ اپنے آخری وقت میں ہوتے ہیں نا، تو ان کی یہ خاص چاہت ہوتی ہے. تو موسٹلی جو لوگوں کی چاہت ہوتی ہے نا، وہ یہ نہیں ہوتی کہ وہ اپنا بینک بیلنس چیک کر لیں، وہ یہ کام کر لیں، وہ کام کر لیں. ان کی یہ چاہت ہوتی ہے کہ ان کے اس وقت میں ان کی فیملی ان کے پاس ہو، ان کے اپنے ان کے پاس ہو. اور بہت سے ایسے ویسٹ میں ایسے لوگ ہیں جو ڈیتھ بیڈ پر اکیلے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کوئی نہیں ہوتا. اور ایک جو انسان تھا وہ مرتے ہوئے ایک نرس کو ایک میسج دے کر گیا، اور اس نے میسج یہ دیا کہ اسٹاپ فار مومنٹ، اسمیل دا روزز اینڈ اسپینڈ ٹائم ود یور فیملی. کچھ لمحے کے لیے رک جاؤ، پھولوں کی خوشبو کو محسوس کرو، اور اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرو. یہ وہ ایسٹ ہے آپ کی زندگی کا جس کا کوئی نمل بدل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ فیملی آپ کو دی ہے، آپ کو زندگی کے اس پارک کے لیے دی ہے. اگر آپ اپنے آپ کو ایک مشین بنا لو گے اور اپنی فیملی کو مائنس کر دو گے نا، تو آپ کی زندگی سے وہ جو آپ کے خون کے اندر نا، آپ کا خون مکمل اس وقت ہوتا ہے جب آپ اپنی فیملی کے ساتھ ہوتے ہو. آپ کے جگر جو ہے نا وہ خون بنانے لگ جاتا ہے، آپ خوشی محسوس کرنے لگ جاتے ہو. یہ سب کچھ آپ کی فیملی کی وجہ سے ہوتا ہے. اور جب میں نے یہ الفاظ پڑھے تھے نا، اسٹاپ فار اے مومنٹ، اسمیل دا روزز اینڈ اسپینڈ ٹائم ود یور فیملی، یہ ایک ادھیر عمر کے مرد کی ڈیتھ بیڈ پر ایک میسج ہے نرس کو. اور آپ سوچیں کہ یہ میسج کہ کوئی عام میسج ہوگا؟ یہ پوری زندگی ایک مشین کی طرح گزارنے کے بعد چل کر آخری مومنٹ جب آپ اکیلے ہونا اور آپ نے اپنی پوری زندگی لگا دی ہے، لیکن آپ نے اپنے رشتوں کو نہیں بنایا، آپ نے بیلنس نہیں مینٹین کیا ان یور پروفیشنل لائف اینڈ ان یور فیملی لائف. تو آپ نے بینک کے اندر آپ کو بیلنس تو مل گیا، بٹ آپ کی فیملی کھو گئی. پیسے چلے جائیں تو اکاؤنٹ خالی ہو جاتا ہے، فیملی چلی جائے تو زندگی خالی ہو جاتی ہے. تو یہ ڈومینز اپنے پاس لکھیں. اس سے آگے کی ڈومینز جو ہے وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر ڈسکس کرتے ہیں. جزاکم اللہ خیر، فی امان اللہ.